अस्सलाम वालेकुम। पिछले प्रोग्राम में हमने आपको ये बताया था कि दिल के अमराज से आप कैसे बच सकते हैं, और आज हम आपको ये बताएंगे कि दिल के दौरे में होता क्या है, यानी इंसान को महसूस कैसा होता है। हम ये भी आपको बताएंगे कि दिल के अमराज की तशखीस कैसे होती है, ताकि इसका इलाज बर वक्त हो सके और आप इस मूजी मर्ज से बच सकें। मिर्जा गालिब दिल के मामलों में कुछ ज्यादा ही माहिर थे। कहते थे, तुम शहर में हो तो हमें क्या गम, जब उठेंगे ले आएंगे बाजार से जाकर दिलो जां और। लेकिन चूंकि हमारे बाजारों में अब तक दिलो जां बिकना शुरू नहीं हुआ है, लिहाजा आपको अपने अकलौते दिल का खुद ख्याल रखना होगा। अगर आपको अचानक सीने में शदीद दर्द महसूस हो, जो बाएं बाजू में या दाएं बाजू में भी महसूस हो, या जबड़े की तरफ या पीठ या पेट की तरफ, तो वक्त ज़ाया किए बगैर फौरन किसी से कहें कि आपको करीबी अस्पताल पहुंचा दे, क्योंकि ये दिल का दौरा भी हो सकता है। ये दर्द अमूमन आधे घंटे से ज़्यादा रहता है। अगर आपको अचानक शदीद कमजोरी महसूस हो या चक्कर आए, तो ये निशानदेही करते हैं कि आपके खून का दबाव गिर गया है। साथ ही आपको बेहद पसीना भी आ सकता है और जिस्म ठंडा पड़ सकता है, और साथ ही सांस लेने में दिक्कत हो सकती है और खांसी भी शुरू हो सकती है। कभी कभी नकली और उल्टी भी हो सकती है। ऐसे में दर्द कम करने की कोशिश में घबराहट, बेचैनी की सी कैफियत और खौफ तारी हो सकता है। महमूद साहब ने जो आसार आप इस वक्त देख रहे थे, ये दिल के दौरे की निशानदही कर रहे थे। लेकिन जरूरी नहीं है कि दिल का दौरा ही हो, कोई और मर्ज भी हो सकता है। लिहाजा महमूद साहब को ये चाहिए था कि वो वक्त जाया किए बगैर फौरन अस्पताल पहुंचकर अपना चेकअप करवाते। लेकिन एक बात आपको बता दूं, बाज दिल के दौरे बिल्कुल खामोशी से आते हैं, यानी इनमें कोई तकलीफ नहीं होती है, और एक आधी आसार रूनुमा होते हैं, जैसे जमीला बेगम को। अलीजान उठिए, सुबह हो गई है, चाय पी लीजिए। ये हो बेटा, आज चाय नहीं पीऊंगी, कैसी महसूस हो रही है? अलीजान कल आपने है ना शादी में शॉल नहीं हो रही थी ना, इस वजह से आपकी तबीयत खराब हो रही है। बड़ी घबराहट महसूस हो रही है। क्या हो गया अमीजान? अमीजान अमीजान आपको तो ठंडे पसीने आ रहे हैं। चक्कर से आते हैं। हामिद हामिद जल्दी आइए। जमीला बेगम को दिल का दौरा पड़ा था, लेकिन वो यही समझती रही कि उनको गैस की तकलीफ है या सीने में ठंड लग गई है। ये खतरनाक सूरत हाल है, क्योंकि दिल का दौरा मुहलिक साबित हो सकता है। क्या ये बेहतर ना होगा कि अगर आप में थोड़े से भी इम्कानात हैं दिल का दौरा पड़ने के, तो आप पहले से अपने दिल का मुआयना करवा लें, ताकि बर वक्त सही इलाज शुरू हो सके। आइए अब हम आपको ये दिखाते हैं कि किन सूरतों में आपको फौरन अपने दिल का मुआयना करवा लेना चाहिए। अगर आपके खानदान में किसी को दिल का मर्ज है, मसलन वालिदैन या भाई बहन या और किसी करीबी खूनी रिश्तेदार को, बिलखुसूस अगर किसी को 50 साल की उम्र से पहले दिल का मर्ज हो चुका हो, तो ऐसी सूरत में आपको अपने दिल का मुआयना जरूर करवा लेना चाहिए। अगर आपके खून का दबाव बढ़ा हुआ है, तो पाबंदी से दवा लीजिए ताकि ये काबू में रहे, और अपने दिल का मुआयना भी करवा लीजिए, क्योंकि बढ़ा हुआ खून का दबाव भी दिल के दौरे का पेशखेमा हो सकता है। इसी तरह अगर आपके खून में शक्कर ज्यादा है, यानी अगर आपको ज़ियादतीस का मर्ज है, तो भी आप डॉक्टरी हिदायत के मुताबिक अपनी ग़िज़ा में रद्द-बदल कीजिए और दवा पाबंदी से लीजिए, और साथ ही अपने दिल का मुआयना भी जरूर करवा लीजिए। अगर आप सिगरेट नोशी करते हैं, तो ये जान लीजिए कि आप इन चंद लम्हों की लज्जत के एवज अपनी जान दाव पर लगा रहे हैं। सिगरेट नोशी से न सिर्फ फेफड़ों और मुंह का कैंसर होता है, बल्कि ये दिल के दौरे और दिमाग के फालिज के लिए भी दावतनामा है। ऐसी सूरत में अपने दिल का मुआयना जरूर करवा लीजिए।
موٹاپا اور ورزش کی کمی بھی دل کے دورے کو دعوت دیتی ہیں۔ اگر آپ کی عمر 40 سال سے اوپر ہے اور خواتین میں تقریباً 50 سال سے اوپر، تو ایک مرتبہ اپنے دل کا معائنہ ضرور کروا لیں۔ اگر آپ کو جسمانی محنت کے کام کرنے میں دقت محسوس ہوتی ہے، سینے میں درد محسوس ہونے لگتا ہے، یا سانس پھولنے لگتا ہے، یا چکر آتے ہیں اور گھبراہٹ محسوس ہوتی ہے، یا دل تیزی سے دھڑکتا محسوس ہوتا ہے اور بہت کمزوری لگتی ہے، تو آپ کو اپنے دل کا معائنہ ضرور کروا لینا چاہیے۔ آپ نے جن لوگوں کو دیکھا ان سب میں دل کا دورہ پڑنے کے قوی امکانات ہیں۔ دنیا بھر میں اموات جو ہو رہی ہیں اس میں سری فہرست وجہ دل کا دورہ ہی ہے۔ ہمارے ملک میں بھی اس کی شرح بڑھتی ہی جا رہی ہے اور وہ عمر گھٹتی جا رہی ہے جس پر پہلی مرتبہ دل کا دورہ پڑتا ہے۔ محمود صاحب، آپ نے بہت اچھا کیا کہ آپ بر وقت ہاسپٹل تشریف لے آئے، کیونکہ اس طرح آپ کا دل ایک بہت بڑے نقصان سے بچ گیا۔ آپ جانتے ہیں کہ آپ میں دل کے دورے کے بہت قوی امکان ہیں، کیونکہ آپ کے خاندان میں بھی یہ مرض موجود ہے اور آپ سگریٹ نوشی بھی کرتے ہیں۔ ڈاکٹر خاور، آپ کو میرے دل کے معائنے سے کیا پتا چلا؟ آپ کی ہم نے جو دل کی پٹی نکالی تھی اس سے ہمیں آپ کی دل کی دھڑکن کا اندازہ ہوا، اور یہ بھی اندازہ ہوا کہ اس درد کے دوران آپ کو دل کا دورہ ہو رہا تھا یا نہیں۔ آپ کا جو ہم نے دل کا ایکس رے کیا تھا اس سے ہمیں آپ کے دل کے سائز کا پتہ چلا، اور یہ بھی پتہ چلا کہ پھیپھڑوں میں پانی موجود ہے یا نہیں ہے۔ ہم نے آپ کے خون کا ٹیسٹ بھی کیا تھا، جس سے ہمیں پتہ چلا کہ آپ کے خون میں کولیسٹرول اور چکنائی کا تناسب بڑھا ہوا ہے۔ اور اس کے بعد ہم نے ایک ٹیسٹ کیا تھا، وہ دل کا الٹرا ساؤنڈ یا ایکو کارڈیوگرام کہلاتا ہے۔ اس ٹیسٹ کے دوران ہمیں دل کے خانوں اور اندرونی دروازوں کے متعلق پتہ چلا، اور یہ بھی پتہ چلا کہ دل کے دورے کے درمیان دل کو کتنا نقصان پہنچا تھا۔ اب ہم آپ کا ECT یا ٹیسٹ کریں گے، جس کے دوران آپ ایک پٹے پہ چلتے ہوئے ہلکی ورزش کریں گے، اور اس دوران میں اگر آپ کو سینے میں کوئی تکلیف ہوئی یا دل کی پٹی میں کوئی تبدیلی آئی تو اس سے ہمیں اندازہ ہوگا کہ آپ کی دل کی شریانوں میں کوئی رکاوٹ ہے یا نہیں۔ اس ECT میں اگر ہمیں کوئی خرابی نظر آئی تو ہم ہو سکتا ہے آپ کو اینجیوگرافی تجویز کریں۔ اینجیوگرافی میں ایک مخصوص پتلی سی نلکی ایک ٹانگ یا بازو میں شریان کے ذریعے دل میں داخل کرتے ہیں اور کچھ دل کی تصویریں لیتے ہیں۔ اس دوران میں آپ کو بے ہوش نہیں کیا جاتا اور اس میں کوئی تکلیف بھی نہیں ہوتی، اور پورا ٹیسٹ 15 سے 20 منٹ تک لیتا ہے۔ ڈاکٹر صاحب، آپ نے یہ تو بڑا تفصیل سے بتا دیا، لیکن ذرا یہ بتائیں کہ اینجیوگرافی میں اگر میرے خون کی نالیاں بند ملیں تو پھر کیا ہوگا؟ عام طور پہ دل کے ایسے مریضوں کے لیے 3 طرح کا علاج کیا جا سکتا ہے، ایک دوائیوں سے، دوسرا اینجیوپلاسٹی یا PTCA سے، اور تیسرا بائی پاس سرجری سے۔ یہ PTCA کیا ہوتا ہے؟ کہ اینجیوپلاسٹی ایک اینجیوگرافی کی طرح کا ہے، ایک ٹیسٹ ہے جس میں اسی طرح ایک مخصوص نلکی ڈالی جاتی ہے، لیکن اس مخصوص نلکی میں اگلے سرے پہ ایک خاص غبارہ لگا ہوتا ہے۔ اس غبارے کو جہاں دل میں کی شریان میں رکاوٹ ہوتی ہے وہاں پہ ڈال کے بار بار پھلایا جاتا ہے، جس سے یہ تنگی دور ہو جاتی ہے اور خون کا دوران بہتر ہو جاتا ہے۔ اور بائی پاس سرجری کیا ہوتی ہے؟ محمود صاحب، بہت مناسب ہوگا کہ اگر آپ یہ سب رپورٹ لے کے دل کے سرجن سے مشورہ کر لیں، تاکہ وہ آپ کو اور زیادہ تفصیل سے اس چیز کے متعلق بتائیں۔